बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर जी, आप सब लोग ठीक हैं? सबाह अल खैर। सबाह अल खैर है। सबाह अल खैर। रात की नींद से बेदार होने के बाद हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उस अल्लाह ने हमें एक दफा मरने के बाद फिर से जिंदा किया। मरने के बाद फिर से जिंदा किया। माशाअल्लाह, इसको बारक मौत सुगरा कहा जाता है। मौत, अच्छा नींद को मौत सुगरा कहा जाता है। अल्लाह। तो जनी और फिर जब मुकम्मल इस दुनिया से जब वो मौत है ना, वो असली वाली मौत। उस सर मैं यहाँ तक भी देख रहा था कि बंदा जब सोता है तो उसकी जो रूह है वो उसकी रूह उसके जिस्म से अलग हो जाती है। ये कुरान में है। बिल्कुल हाँ बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। ये माशाअल्लाह। अच्छा सर, इसमें ये जो जब हम रात को सो जाते हैं और हमें ख्वाब आते हैं, हाँ तो इस बारे में कुछ सर आप हमारी रहनुमाई करें कि ये ख्वाब जो है ये क्या हमारी रूह ट्रैवल करती है या हमारे जहन के अंदर कुछ चीज़ें हैं, ये क्या है? इस पे क्या कुछ हमें इस पे रोशनी डाले और साइकोलॉजिकली भी आप हाँ, मैं सर बात करें फिर मैं भी बात करता हूँ। नहीं बिल्कुल, इसमें देखें बाज़ दफ़ा ऐसा होता है, ये जो ख्वाब है बाज़ दफ़ा आपके लिए इशारा भी होता है। आपके लिए इशारा भी होता है कि अगर कभी आप देखते हैं बहुत अच्छा ख्वाब, तो आपके लिए एक गोया कि वो बशारत होती है कि आपके लिए ज़िंदगी में कोई अच्छा काम होने वाला है जी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आप अच्छा ख्वाब देखें जी तो जब आप सुबह उठें तो लोगों को बताएं, माशाअल्लाह, उस ख्वाब के बारे में लोगों को बताएं। हाँ और अगर बुरा ख्वाब देखें हाँ तो उस होता है ना कि हम लोग बुरा ख्वाब देखें तो उठ जाते हैं, डर जाते हैं। हाँ तो उठ के आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें जी और अपने बाएं साइड पे हम स्पिट करें, हाँ थूकें हम ऐसे ही है। और ये ख्वाब किसी को ना बताएं। अल्लाह, देखें ना, फिर अल्लाह ताला आपको उसको शर से बचाएगा। सुभान लेकिन अगर आप उसको बताएंगे किसी को हाँ तो ये फिर अमल में आएगा। देखिए माशाअल्लाह। तो होता ये असल में रूह के साथ ही है। हाँ अब देखिए ना, एक बंदा आपके, अब इससे जो है ना कब्र का अजाब भी आपके ना साबित कर सकते हैं जी। एक बंदा आपके सामने साइड पे सो रहा है जी, उसको तकलीफ हो रही है ख्वाब में, ख्वाब देख रहा हो, हाँ बिल्कुल, वो पूरा फिजिकली रिएक्ट भी करता है, रिएक्ट भी करता है, उसको हाँ, तकलीफ हो रही होती है। हाँ लेकिन जो उसके सामने जो जगह होता है उसको नहीं पता चल रहा होता इसके साथ क्या हो रहा है। हाँ तो ये रूहानी तौर पर उसको कभी बशारत भी, खुशी भी हो रही होती है हाँ और कभी वो परेशान भी हो रहा होता है। हाँ तो ये अल्लाह ताला, और बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि आप परेशान है, कोई मसला है, कोई चीज़ आपके दिमाग में घूम रही है और उसी चीज़ को आप फिर ख्वाब में देखते हैं। तो ऐसा भी बहुत होता है। जी सर। देखिए साइकोलॉजिकली जब हम बात करते हैं ना सामीन, तो इसमें ना बुनियादी तौर पे जो साइको एनालिसिस है, सिगमंड फ्रॉइड की जो थ्योरी है, वो बहुत ज़्यादा ड्रीम एनालिसिस पे, पूरी उसकी बुक है ड्रीम एनालिसिस पे, और उसका एक खासा हिस्सा है कि जिसमें वो ड्रीम इंटरप्रिटेशन और ड्रीम एनालिसिस पे बात करता है। वो कहता है बुनियादी तौर पे होता ये है कि हमारे जो जहन है उसके 3 हिस्से हैं, कॉन्शियस, सब कॉन्शियस और अनकॉन्शियस। वो कहते हैं कि जो अनकॉन्शियस है वो हमारे जहन का वो हिस्सा है कि जिसके साथ हम डायरेक्टली किसी भी सूरत में कनेक्ट नहीं हो पा रहे होते। अब हमारी डे टू डे लाइफ की जितनी भी सफरिंग्स होती हैं, जितनी भी डिप्रेशंस होती हैं, जितनी भी हमारी यानी डिप्रिवेशंस होती हैं, महरूमियाँ होती हैं, उन सब को हम दबा रहे होते हैं अपने अनकॉन्शियस के अंदर। अब होता ये है कि जब हम सोते हैं तो हम बेसिकली अपने कॉन्शियस माइंड से डिस्कनेक्ट होकर अपने सब कॉन्शियस माइंड से कनेक्ट होते हैं। अब होता ये कि उस सब कॉन्शियस माइंड के अंदर हमारे अनकॉन्शियस माइंड में जितनी भी डिप्रिवेशन, रिप्रेशंस, रिग्रेशंस होती हैं, वो सारी की सारी उस हमारे सब कॉन्शियस में आती हैं, नींद की हालत में आती हैं। तो होता ये कि वहां से वो ड्रीम्स को बाकायदे तौर पे जनरेट होते हैं, और वही बेसिकली फ्रॉइड ये कहता है कि हमारे जो ख्वाब होते हैं, हमारी रोजमर्रा जिंदगी की जो डिप्रिवेशंस हैं, वो हमारी यानी नींद की हालत में हमारे सामने रोटेट करके हमारी सब कॉन्शियस या कॉन्शियस की स्क्रीन के ऊपर वो आना स्टार्ट करती हैं, जिनको वो ड्रीम का नाम देते हैं। अब इसकी जब वो इंटरप्रिटेशन करता है ना, तो वो कहते हैं कि देखें, जो चीज़ जिस तरह की आप देखते हैं, अगर मिसाल के तौर पे अगर एक आदमी आप देखते हैं कि वो ख्वाब देखता है, बड़ा डरावना सा देखता है और उसमें बड़े डर का, फियर का एलिमेंट है, तो उससे समझ ये आती है कि उसके अनकॉन्शियस में फियर से रिलेटेड सारी का सारा मवाद पड़ा हुआ है।
اگر ایک شخص اپنے خواب میں کوئی خوشی کے معاملات دیکھتا ہے تو اس کے انکانشیس میں ساری کی ساری چیزیں اچھی یا خوشی کی چیزیں پڑی ہوئی ہیں جو کہ ہیں نہیں، ہوتی نہیں ہیں، لیکن عام طور پہ وہی اس طرح سے بات کرتے ہیں کہ جی محرومیاں ہماری انکانشیس میں ہوتی ہیں، وہ ہماری ڈپکٹ ہوتی ہیں خواب کی حالت میں۔ زبردست سر، یعنی آپ نے کہا کانشیس، سب کانشیس اور جی، انکانشیس، یعنی شعور، تحت شعور اور لا شعور۔ اچھا سر، یہ ایک اور چیز ہے کہ ہمارے دماغ کے جو موٹر نیورونز ہیں ان کی ایکٹیویٹی اس وقت جو ہے وہ شاید زیادہ ہوتی ہے، ہاں یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں۔ ایک طرف اگر وہ روح کا ایلیمنٹ ہے تو دوسری طرف ہمارا دماغ بھی وہ نیورونز کی ایکٹیویٹی اتنی بڑھ جاتی ہے کہ وہ شعور میں کہیں اس پہ ریفلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس پہ اگر ہم نیورو بایولوجیکل پرسپیکٹیو لیں نا، نیورو بایولوجیکل پرسپیکٹیو، تو اس کے تھرو ہم اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ جیسے مثال کے طور پہ آپ کے برین کے اسپیسیفک ریجنز ہیں جو کہ ڈریمز کی حالت میں یعنی ایکٹیویٹ ہوتے ہیں، اور جیسے مثال کے طور پہ سر بات کر رہے تھے نا کہ جی جب ہم سو رہے ہوتے ہیں تو ہماری باقاعدہ طور پہ فزیولوجیکل رسپانسز بھی ہمارے اسی طرح سے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ بنیادی طور پہ آپ کی جو سینسز ہیں، آپ کے سینسز آپ کے برین کو انفارمیشن دے رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کا برین ان انفارمیشن کو سینسری نیورونز کے تھرو پروسیس کر کے واپس کوئی نہ کوئی ایکشن موٹر نیورون کے تھرو دیتا ہے۔ نیند کی حالت میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا کانشیس کی جو ونڈوز ہیں، جو 5 سینسز ہیں، وہ تو ورک نہیں کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ کے برین کے اندر سٹورڈ انفارمیشن جو ہے وہ اٹ سیلف ریگولیٹ ہوتی ہے، اور اس کی ریگولیشن سے باقاعدہ طور پہ موٹر نیورونز آپ کے ایکٹیویٹ ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ بندہ خواب دیکھتا ہے اور فزیولوجیکلی اس کے پاس لیٹا وہ بندہ جو ہے نا اس کو وہ سویا ہوتا ہے اور اس کو دیکھ کے وہ پریشان ہو رہا ہوتا ہے کہ یار وہ بندہ کہاں پر ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے میں اپنا ایک خواب بتاؤں، میں نے کافی عرصہ پہلے کی بات ہے، میں ایک دن رات کو خواب میں دیکھتا ہوں میری لڑائی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، میں کک کرتا ہوں، کک مارتا اور میں بیڈ سے نیچے گر جاتا ہوں اور آپ فور ریئل کر رہے ہیں، فور ریئل میں۔ اب یہ دیکھیں، یہ وہ فزیولوجیکل رسپانسز ہیں جو کہ ہمارے یعنی نیند کی حالت میں بھی ہمارا جسم ان کو اسی طرح سے رسپونڈ کر رہا ہے۔ بالکل، میں نے کئی مرتبہ ایسے جیسے کہ میں اوپر سے نیچے گر رہا ہوں یا میں سلپ ہو رہا ہوں، جیسے میں سلپ میں کھڑا ہو گیا، میں جو ہے جگ جاتا ہوں۔ ہاں، تو یہ ایک اور امپورٹنٹ چیز اس سے سر، ہم بعض اوقات سو نہیں رہے ہوتے، جاگ رہے ہوتے ہیں، اور آپ کے کچھ جیسے آپ خواب آنکھ کھلی دیکھ رہے ہیں جی، اور وہ پریڈکٹ کر رہی ہوتی ہے فیوچر کو، اور وہ اگلے دن ہو بھی جاتی ہے، اور یا سوئے ہوئے بھی بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کا دماغ شاید پریڈکٹ کر رہا ہوتا ہے اور وہ اگلے دن وہی چیز ویسے ہی ہو جاتی ہے۔ سر اس میں کتنا دماغ کے یعنی موٹر نیورونز یا جو ہے دماغ کی ایکٹیویٹی ہے اس پہ دیکھیں، اس میں ایک پرسپیکٹو یہ ہے نا کہ اس کو ہم سیلف فلفلنگ پروفیسیز بھی کہتے ہیں نا۔ بنیادی طور پہ آپ کا دماغ میں جس طرح کی پریڈکشنز آپ کا دماغ بنانا شروع کرتا ہے نا، آپ کا دماغ اور آپ کی ساری باڈی کا سٹرکچر اسی طرح سے اس چیز کے اوپر کام کرنے لگ پڑتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ اگر کوئی شخص یہ بات سوچنے لگتا ہے کہ اس کو ڈائبٹیز ہونے والی ہے تو آٹومیٹیکلی اس کے فزیولوجیکل رسپانسز میں کچھ نہ کچھ ویریشنز یا کچھ نہ کچھ چینجز آنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں جو کہ لیڈ کر سکتے ہیں اس کو ڈائبٹیز کی طرف۔ اس پہ ریسرچز بھی اور ایویڈنس اس پہ موجود ہیں کہ ہماری جو تھاٹ پیٹرنز ہیں وہ ہمارے بیہیویئرز کو اوریجنیٹ کرتے ہیں۔ پورا ایک پرسپیکٹیو ہے، اسکول آف تھاٹ ہے جو کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی جس پہ بیس کرتی ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ آپ کے کانشیس مائنڈ یا آپ کا جو مائنڈ ہے وہ بیسیکلی آپ کا جو ہے وہ ماسٹر ہے آف دی باڈی۔ وہ جس طرح سے آپ کی باڈی کو کہے گا آپ کی باڈی اسی طرح سے پرفارم کرنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو سر اچھا سوچیں اور آپ کی صحت بھی اچھی، زندگی بھی اچھی، زندگی بھی جزاک اللہ، جزاکم اللہ خیر۔